अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जे के मारिफ देखने वालों को मेरा सलाम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जम्मू व कश्मीर के ज़िला जम्मू के बठिंडी इलाके में, और मेरे पीछे आप देख रहे हैं अल-कुद्स रेस्टोरेंट। माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई इस होटल को देखकर कि इन्होंने इसका नाम अल-कुद्स रखा है। और जैसा कि आप जानते हैं फ़लस्तीन में आज जुल्म व सितम हो रहा है। अल-कुद्स से मुताल्लिक जितने भी लोग हैं, वहाँ रहने वाले लोग हैं, सब इस वक्त जुल्म व सितम का शिकार हो रहे हैं। हम उनके लिए कुछ नहीं कर पा रहे, लेकिन बहरहाल जितने भी इसराइल के प्रोडक्ट्स हैं उनका बायकाट किया जा रहा है, उनकी मुहिम चल रही है। कुछ लोग कर रहे हैं, कुछ लोग इस पर तवज्जो नहीं दे रहे। हालांकि अगर इस पर मुकम्मल तौर से बायकाट किया जाए तो इसराइल का बड़ा नुकसान हो सकता है। फ़लस्तीन में जो जुल्म हो रहा है या इसराइल जो जुल्म कर रहा है, इसके मुतालिक लोगों की क्या राय है वो जानने के लिए हम हाजिर हुए। तो ये पीछे आप देख रहे हैं अल-कुद्स रेस्टोरेंट। सबसे पहले हम अल-कुद्स रेस्टोरेंट के अंदर ही चलेंगे। जो हजरात यहाँ इस होटल के अंदर मौजूद होंगे, सबसे पहले उन्हीं की राय जानेंगे। हजरत क्या नाम है आपका? जाकिर हुसैन। माशाल्लाह, ये इस रेस्टोरेंट के ओनर हैं, जाकिर साहब इनका नाम है। सबसे पहले तो ये बताएं, आपके जहन में आइडिया कैसे आया कि इसका नाम अल-कुद्स रखा जाए? इतना अच्छा नाम आपने रखा है। फलस्तीन पे जुल्म चल रहा था तो वहाँ उसी वजह से हमने अल-कुद्स नाम रख लिया है। चलें, कम से कम इसी के जरिए से लोगों तक अल-कुद्स का पैगाम पहुंचे। क्या चाहते हैं कि मुसलमानों को अल-कुद्स के लिए, फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए और वहाँ पर जो मजलूम हैं उनकी हमदर्दी के लिए, उनके साथ इजहार यकजहती के लिए क्या क्या करना चाहिए? फिलहाल तो मैं हिंदुस्तान की आवाम से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमें फ़लस्तीन के लिए दुआ करनी चाहिए और उनका साथ देना चाहिए, और हिंदुस्तान को, मुसलमानों को चाहिए कि एक साथ रहें और साथ दें फ़लस्तीन का। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो हिंदुस्तान में जितने बसने वाले मुसलमान हैं, इनका कहना है कि वो सब एक साथ एक प्लेटफार्म पर आएँ, सब मुत्तहिद होकर फ़लस्तीनियों का साथ दें, उनके साथ खड़े रहें। चले, यहाँ भी कुछ साथी बैठे हुए हैं तो इनसे जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले नाम बताएं अपना। जी, आमिर निसार। माशाल्लाह, आमिर साहब, ये आपने सुना होगा इस वक्त फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जंग चल रही है। तकरीबन 5-6 महीने हो गए हैं और वहाँ पर काफ़ी लोग बेगुनाह मारे जा रहे हैं। तो इसके मुतालिक आप क्या राय रखते हैं? क्या होना चाहिए? जंगबंदी होनी चाहिए या फिर जो जुल्म सितम हुआ है वहाँ पर जालिम के खिलाफ कोई कार्रवाई होनी चाहिए यूएनओ की तरफ से, दूसरी तंजीमों की तरफ से? क्या कहते हैं, क्या राय रखते हैं? देखें, अगर तो आप कोई भी इंसान अगर जहन में ये रख रहा है कि यूएनओ की तरफ से कोई कार्रवाई होगी या किसी ममालिक की तरफ से कोई, तो ये चीज़ जहन से निकाल दें, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अब हमारी एज ए मुस्लिम और एज ए यूथ हमारी ये ड्यूटी है कि सबसे पहले तो हम फ़लस्तीनी भाई बहनों के लिए जो है हम दुआ करें बिल्कुल कि अल्लाह ताला उन्हें जल्द कामयाबी अता फरमाए और फ़लस्तीन को आज़ाद करें। एक तो ये होना चाहिए, और दूसरी ड्यूटी हमारी ये होनी चाहिए कि जितना हमसे हो सके, चाहे कोई इंसान, कोई भी मुसलमान किसी भी मुल्क का है, किसी भी ममालिक, कोई भी ममालिक से है, सबसे पहली ड्यूटी हमारी ये होनी चाहिए कि इजरायली प्रोडक्ट्स का बाइकआउट किया जाए, और बिल्कुल बाइकआउट किया जाए। जैसे हम कोल्ड ड्रिंक के बगैर रह ही नहीं सकते, बट हमारे पास उसका ऑल्टरनेट है, हम पानी पी सकते हैं, ताकि कोल्ड ड्रिंक जो हम खरीद रहे हैं उसके पैसा कहाँ जा रहा है वो हम सब जानते हैं। तो जितना हम बाइकआउट करेंगे इजराइल प्रोडक्ट्स का, उतना उनकी कमर टूटेगी, उतनी उनकी कमर टूटेगी। जी बिल्कुल। अच्छा, ये जो आपने कहा इसराइली प्रोडक्ट्स का बायकाट करना चाहिए, हाँ हमने बड़ी पोस्टें देखी, लोगों को कहते हुए सुना, लेकिन उसके बावजूद अगर देखा जाए हमारे यहाँ ही कोई फ़र्क नहीं पड़ा। दुकानों पर जैसे पहले इसराइली प्रोडक्ट्स बिकते थे आज भी बिक रहे हैं, लोग जैसे पहले ख़रीदते थे आज भी ख़रीद रहे हैं। तो आप समझते हैं इसके लिए कोई मुनज़्ज़म तरीक़ाए कार के साथ लोगों को मैदान में आना चाहिए, सब मिलकर एक साथ बायकाट करें, सब दुकानों से प्रोडक्ट गायब, तो इससे कोई फ़र्क पड़ेगा? और इसके लिए क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, क्या तरीक़ाए कार होना चाहिए? जी बिल्कुल, ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं कि कोई पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल है, बट पॉसिबल इस तरीके से है कि इसका अल्टरनेट लाया जाए। जैसे हम मिसाल कोल्ड ड्रिंक्स की लेते हैं, अगर हम कोल्ड ड्रिंक्स जो है इजरायली ब्रांड की खरीद रहे हैं, तो हमारे पास मतलब उम्मत मुस्लिमा में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो इतनी इस्तेदाद रखते हैं कि अपना कुछ ऐसा खोलें कि जिससे हमें अल्टरनेट मिल सके, मतलब जो इन प्रोडक्ट्स के आदी हो चुके हैं उनके लिए कोई अल्टरनेट निकालें। यानी जो कोल्ड ड्रिंक पीने के आदी हैं तो इसराइली प्रोडक्ट्स की बनी हुई जो कोल्ड ड्रिंक से उनको छोड़ के इनका मुतबादिल लाया जाए। हिंदुस्तान की अपने मुल्क की बनी हुई यहाँ की कंपनीज जो तैयार करती हैं वो कोल्ड ड्रिंक उनकी तशहीर की जाए और उनका इस्तेमाल किया जाए, और जो इसराइल की हैं उनका बायकाट किया जाए। माशाल्लाह, बड़ी अच्छी राय दी इन्होंने, ज़बरदस्त। एक तो उम्मत मुस्लिमा को दुआ करनी चाहिए उनके लिए, और दूसरा ये कि जितना भी इसराइल का प्रोडक्ट्स हम यूज़ कर रहे हैं उस सब का बायकाट किया जाए, चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हों या फिर दूसरे हम जो इस्तेमाल करते हैं वो सब चीज़ें हों, सब का बायकाट
ہونا چاہیے. چلے ٹھیک ہے, آپ بتائیے گا کہ فلسطین کے متعلق آپ کیا رائے رکھتے ہیں جو ابھی وہاں ظلم و ستم چل رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے یہی کہنا چاہوں گا, سب سے پہلے ہمیں جو فلسطین میں بچے مر رہے ہیں, بہت ظلم ہو رہا ہے ان پہ, ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. ہم سب کو ہر وقت ہر نماز میں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. اس کے بعد جیسے عامر بھائی نے کہا, میں اس بات سے بالکل سہمت ہوں کہ ہمیں جتنے بھی بڑے بڑے برانڈس ہیں ان سب کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, کیونکہ وہ سب کے سب فنڈنگ کر رہے ہیں اسرائیل کو. ہر بڑا برانڈ, ہر چھوٹا سے چھوٹا برانڈ, سب فنڈنگ کر رہے ہیں اسرائیل کو. تو ہمیں ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, بالکل جیسے عامر بھائی نے کہا, میں ان کی بات سے سہمت ہوں. حضرت یہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ سرکاری طور پر, سرکاری لیول پر ہمارے ملک ہندوستان کی جو سیاسی لیڈران ہیں یا ہماری حکومت ہے, ان کو بھی فلسطین کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے, چونکہ ہمارا ملک جمہوری ملک ہے. کہیں بھی کسی پر ظلم ہو, ہمارے ملک سے آواز اٹھنی چاہیے. ان کو اگر ہماری ضرورت ہو, ہمیں ان کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. تو ملکی سطح پر کیا ان کی مدد ہونی چاہیے, کیا آپ سمجھتے ہیں؟ جی بالکل کرنا چاہیے. جی بالکل, ان کا کہنا ہے کہ گورنمنٹ کو اور سرکار کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے حضرت, آپ کا نام؟ جی میرا نام محمد عمران ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عمران صاحب, آپ کیا رائے رکھتے ہیں فلسطینیوں کے اظہار یکجہتی کے لیے, ان کی ہمدردی کے لیے, ان کے تعاون کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ امت مسلمہ کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ پہلے تو میں کہوں گا جو ساتھیوں نے رائے دی یہاں پہ دعا کے لحاظ سے کہ دعا کی جائے یا اسرائیلی پروڈکٹس بین کیے جائیں, اور تیسری چیز کہ آپ ان کو ایڈ پہنچائیں, یہ بہت بہترین رائے ہے. اس کے علاوہ میں جو سمجھتا ہوں کہ یوتھ کو موبیلائز کیا جائے, یوتھ کو ایکٹیو کیا جائے پولیٹیکلی, ان میں سیاسی شعور بیدار کیا جائے کہ بھائی اسلام صرف روزہ, نماز, زکوٰۃ کا نام نہیں ہے. اسلام سوشل چینج کی بھی بات کرتا ہے, اسلام پولیٹیکل اویئرنیس کی بھی بات کرتا ہے. تو یہ سب چیزیں کرنے والی ہیں. اس کے لیے علماء کو اور یوتھ کو رسپانسبلٹی لینی چاہیے. اس کی ذمہ داری یوتھ بھی ہے, کیونکہ کوئی بھی سویلائزیشن ہے, کوئی بھی قوم ہے, اس کو چلانے والا کون ہوتا ہے؟ یوتھ ہوتا ہے. اور آج ہمارا یوتھ کیا ہے, گانے میں, ڈانس کرنے میں, یا ٹک ٹاک پہ یا انٹرنیٹ پہ ہی بزی ہے. تو کوئی مطلب پروڈکٹیو کام نہیں ہو رہا ہے. تو یہ سب سے بڑا ریزن ہے ہماری امت کا یا سویلائزیشن کے ڈکلائن کا. تو یوتھ کو اویئر ہونا پڑے گا, پولیٹیکلی ایکٹیو ہونا پڑے گا, تبھی یہ چیزیں بدل سکتی ہیں. جی بالکل, بہت ہی اہم انہوں نے بات بتائی ہے کہ سب سے پہلے تو ہمارے یوتھ کو بیدار ہونا چاہیے, یہ رسپانسبلٹی لینی چاہیے ان کو کہ وہ اس کے لیے سیاسی شعور لوگوں میں بیدار کریں, فلسطین کے لیے آواز اٹھائیں, لوگوں کو جمع کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ وہاں پر کیا چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. تو انہوں نے یہ جو بات کہی ہے کہ یوتھ کو رسپانسبلٹی لینی چاہیے, یہاں پر ماشاءاللہ بہت سارے یوتھ موجود ہیں, کافی نوجوان طبقہ بیٹھا ہوا ہے. کیا آپ لوگ یہ عزم کرتے ہیں کہ ہم آج سے ہی جو باتیں یہاں پر کہی گئی ہیں, سب سے بڑی بات جو کہی گئی ہے سب کی طرف سے کہ اسرائیلی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا جائے, کیا آپ لوگ اس بات کے لیے پرعزم ہیں کہ ہم کریں گے, اس کی شروعات کریں گے اور یہیں سے ہم کریں گے؟ سب سے پہلے اپنی ذات سے کہ خود ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے, اس کے بعد اپنے متعلق جتنے بھی لوگ ہیں, چاہے ہمارے حلقے کے لوگ, ہماری جماعت کے لوگ, ہمارے کلاس میٹس ہیں, ہمارے فرینڈس ہیں, ہمارے سوشل سرکس کے لوگ ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں ہم ان تک آواز پہنچائیں گے اور ان سے بائیکاٹ کروا کر ہی دم لیں گے. یہ ارادہ رکھتے ہیں آپ؟ میں بھی وعدہ کرتا ہوں جے کے معارف کے اس چینل کے ذریعے سے انشاءاللہ آج سے ہم یہ عزم کرتے ہیں, جموں بٹھنڈی سے ہم یہ مہم شروع کریں گے اسرائیلی پروڈکٹس کو بائیکاٹ کرنے کی, اور اس کو پورے سٹیٹس میں, پورے جموں کشمیر میں, پورے ملک میں, پوری دنیا میں پھیلائیں گے کہ ظالم اسرائیل کے ہاتھ توڑنے کے لیے, ان کو کمزور کرنے کے لیے, فائنینشلی طور پر ان کو پیچھے دھکیلنے کے لیے ہم ان کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کریں گے. اور اپنے فلسطین مظلوم مسلمانوں کے لیے اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم جو ظلم کر رہا ہے اسے کمزور کرنے کی اپنے طریقے سے کوشش کریں گے. انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور انفارم کریں گے کہ ہم نے اس کے لیے کیا طریقہ اپنایا ہے اور عملی طور پر ہم نے کیا کام شروع کیا ہے.